अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाज़ब ज़फ़र और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जॉब्स स्टेशन। आज मैं जो हमने प्रीवियस पेपर स्टार्ट किया था असिस्टेंट BS16 प्रोविंशियल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब, ये BS16 का पेपर है जी। 2021 में कंडक्ट हुआ था 3 जुलाई को। इसका केस नंबर है 59H 2020। तो इसका जो पार्ट 1 है वो मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूँ। पार्ट 1 में हमने क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 10 तक जो है वो डिस्कस किए थे। आज मैं इस पेपर का पार्ट 2 जो अपलोड करने जा रहा हूँ, जिसमें हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 11 से लेकर क्वेश्चन नंबर 20 तक हम जो है ये डिस्कस करेंगे। तो आइए सबसे पहले जो है वो हम अपना पेपर स्टार्ट करते हैं। पेपर स्टार्ट करने से पहले मेरी रिक्वेस्ट ये है कि पहली वीडियो जो है पार्ट 1 उस पर लिखा हुआ है मैंने वीडियो टाइटल पे। अगर तो वो आपको वीडियो अच्छी लगी है, कोई आपने नॉलेज उससे गेन किया है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियो को शेयर कीजिए, उसे लाइक कीजिए। अगर कोई चीज़ आपको इम्प्रूवमेंट के तौर पे आप मुझे बताना चाह रहे हैं तो वो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि नेक्स्ट मैं इस पेपर का पार्ट जब अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो हम अपना पेपर स्टार्ट करते हैं जी। 11 नंबर क्वेश्चन है जी, वेयर पाकिस्तान ओपनड इट्स फर्स्ट एम्बेसी। पाकिस्तान ने अपनी जो पहली एम्बेसी है वो कौन से कंट्री के अंदर ओपन की है? तो इसका जो आंसर है वो है नन ऑफ दीज। करेक्ट आंसर जो इसका आएगा वो आएगा ईरान। देखें, समटाइम्स ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिसका आंसर जो है नन ऑफ दीज है। अब जो 2021 से ऑनवर्ड जो पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन पेपर्स ले रही है उसमें उन्होंने डी ऑप्शन जो है वो मोस्टली क्वेश्चंस में नन ऑफ दीज डाली हुई है। नन ऑफ दीज डालने की वजह से पेपर काफ़ी हद तक ट्रिकी हो जाता है। समटाइम्स जो पहले पेपर हुए थे उसमें 4 ऑप्शन थी, हमें अगर 2 ऑप्शंस आती होती थी और बाकी 2 ऑप्शंस में से आंसर चूज करना होता था तो वो हमारे लिए इजी हो जाता था। अब ये है कि अगर 2 ऑप्शंस आपको आती हैं, तीसरी का नहीं पता, तो चौथी तो ऑब्वियसली नन ऑफ दीज है। हो सकता है आपका जवाब सी हो या हो सकता है तीनों ही जवाब ना हो, नन ऑफ दीज हो। सो जब से पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने ऑप्शन डी नन ऑफ दीज के ऑप्शन दिया उस वक्त का डिफरेंट पोस्ट ऑफ मेरिट जो है काफ़ी हद तक लो हुआ है। जब नन ऑफ दीज की ऑप्शन नहीं हुआ करती थी तब जो एक सीट का मेरिट पंजाब में जाता था, एक सीट पे 1200-1300 कैंडिडेट अप्लाई करते थे, उसका मेरिट 80 प्लस जाता होता था। लेकिन जब का इन्होंने नन ऑफ दीज का ऑप्शंस डाल दिया तो पेपर काफ़ी हद तक ट्रिकी हो जाता है। अब एक सीट का मेरिट जो है वो 68-69 तक जाता है। इन शॉर्ट 10 से 11 मार्क्स का डिफरेंस आ चुका है। तो मेरे तैयारी करवाने का मकसद ये है कि मैं आपको एक चीज़, एक क्वेश्चन अगर पढ़ता हूँ तो मैं उसके हिस्ट्री में बैकग्राउंड जाके इस लेवल तक आपको सर्चिंग करके नोट्स प्रोवाइड करता हूँ कि एक अगर ये देखें पाकिस्तान ओपन इट्स फर्स्ट एम्बेसी, तो अगर एग्जामिनर इस डोमेन में रह के ज़्यादा से ज़्यादा 8 से 10 क्वेश्चन होंगे, इससे ज़्यादा वो इस डोमेन से क्वेश्चन नहीं निकाल पाएगा। तो वो जो 8 से 10 क्वेश्चंस बन सकते हैं अकॉर्डिंग टू माय एक्सपीरियंस, अकॉर्डिंग टू एग्जामिनर ऑफ पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन, वो MCQs या आंसर्स जो हैं वो मैं सर्च करके अपने इस यूट्यूब चैनल पे डेली की वीडियो अपलोड किया करूँगा। और एट द एंड ऑफ कंप्लीशन ऑफ दिस पेपर आई विल प्रोवाइड PDF फाइल ऑफ माय सर्च नोट्स। तो मेरे तैयारी करवाने का मकसद है कि जो डोमेन में एक बार आपको सर्च करके आपको समझा दिया करूँगा, नेक्स्ट जो है वो उस डोमेन से कोई भी क्वेश्चन किसी भी तरह का पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन अगर डालता है तो आपको इंशाल्लाह ऑलरेडी आता होगा। आपको वो डोमेन दोबारा तैयार करने की ज़रूरत नहीं पेश आएगी। अच्छा जी,
वीडियो की तरफ वापस आते हैं। 11 नंबर क्वेश्चन है वेयर पाकिस्तान ओपन इट्स फर्स्ट एम्बेसी। तो ये यहाँ पे 3 नंबर जो है ये शॉर्ट फॉर्म में ऊपर लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि इस पेज के एंड पे उन्होंने नंबरिंग के साथ जो है इस क्वेश्चन के बारे में कुछ एडिशन इंफॉर्मेशन दी हुई है। तो ये मैं पेज नीचे कर रहा हूँ, इस पेज के एंड पे मैं देखूंगा, ये देखें जी ये 3 नंबर के साथ उन्होंने लिखा हुआ है ईरान। मीन दैट जो है इसका ऑप्शन डी नन ऑफ दीज है और इसका राइट आंसर है ईरान। ईरान वो वाहद पहला मुल्क है जहां पे पाकिस्तान ने अपनी पहली एम्बेसी ओपन की थी। अब जनाब इस क्वेश्चन के डोमेन में जो क्वेश्चंस आ सकते हैं, जो नेक्स्ट किसी पोस्ट के पेपर में पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन पूछ सकता है, वो मैंने कुछ क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस किए हुए हैं। जैसे 11 नंबर क्वेश्चन है पाकिस्तान ओपन इट्स फर्स्ट एम्बेसी इन ईरान। फर्स्ट एम्बेसडर ऑफ पाकिस्तान टू ईरान वाज मेहदी फोरोबार। अब देखें इस पेपर में उन्होंने पूछा हुआ है कि पहली एम्बेसी जो है वो पाकिस्तान ने कहाँ जो है अपनी ओपन की थी, ईरान में। हो सकता है नेक्स्ट पेपर में वो आपसे पूछें कि पाकिस्तान ने पहली एम्बेसी ईरान में ओपन की थी, आप हमें फर्स्ट एम्बेसडर ऑफ पाकिस्तान टू ईरान बता दें। तो इसका आंसर होगा मेहदी फोरोबार। ये आपने याद करना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। एक क्वेश्चन आता होता है जी पाकिस्तान फ्लैग फर्स्ट टाइम रेज्ड इन विच कंट्री। तो कौन से मुल्क में पाकिस्तान का झंडा सबसे पहले लहराया गया था? तो इसका आंसर है फ्रांस, ऑन द नाइट ऑफ 14 अगस्त 1947। फ्रांस के अंदर एक बॉयज स्काउट का ग्रुप था, उसमें से उस ग्रुप में से एक लड़के को जब फ्रांस में खबर पहुंची कि हमारा मुल्क जो है उसे इंडिपेंडेंस मिल गई है, आज़ाद हो गया, तो उसने 14 अगस्त 1947 की रात को पाकिस्तान का झंडा फ्रांस में लहराया था। ये क्वेश्चन काफ़ी बार जो है वो पास्ट पेपर्स में पूछा जा चुका है कि पाकिस्तान का झंडा सबसे पहले कौन से मुल्क में लहराया गया? फ्रांस इज राइट आंसर। तो फर्स्ट एम्बेसडर ऑफ पाकिस्तान टू ईरान कौन से? मेहदी फोरोबार। तो ये 2 से 3 क्वेश्चन जी इस क्वेश्चन के रिलेटेड डोमेन में आ सकते थे। क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ हम मूव करने जा रहे हैं जी। हु वाज द लास्ट गवर्नर ऑफ अनडिवाइडेड पंजाब? अच्छा जी, अनडिवाइडेड पंजाब का मतलब है पार्टीशन से पहले, पाकिस्तान और इंडिया के सेपरेट होने से पहले जो आपका पंजाब था उसका आखिरी गवर्नर कौन था? इट्स मीन दैट ऑब्वियसली जब पाकिस्तान और इंडिया सेपरेट नहीं हुए थे तब ब्रिटिश राज था, हमारे मुल्क के ऊपर बरतानिया काबिज थी, तो ब्रिटिश का ही कोई ना कोई गवर्नर होगा जो अनडिवाइडेड पंजाब यानी कि इंडिया का पंजाब और पाकिस्तान का पंजाब दोनों कंबाइन थे, उनके ऊपर उनका लास्ट गवर्नर जो था हिज नेम वाज सर इवन जेंकिंस। ऑप्शन ए विल बी राइट आंसर, सर इवन जेंकिंस। अब गवर्नर एक जो डेजिग्नेशन है या गवर्नर एक जो कंट्री के प्रोविंस के ऊपर जो सीट्स है, इसको लेके मैंने कुछ 4 से 5 क्वेश्चन इस डोमेन में क्रिएट किए हैं, तो उनकी तरफ मूव करते हैं जी। यहाँ पे मेरी ये जो फाइल है उसमें 12 नंबर क्वेश्चन है। लास्ट गवर्नर ऑफ अनडिवाइडेड पंजाब सर इवन जेंकिंस। तो ये मैंने ब्रैकेट में लिखा हुआ ब्रिटिश इंडियन पंजाब, मीन दैट तब जो है वो आपका पाकिस्तान का पंजाब या इंडिया का पंजाब नहीं था, तब ब्रिटिश का पंजाब था, जिसे अनडिवाइडेड पंजाब कहते हैं, सर इवन जेंकिंस। अच्छा जी, इन पाकिस्तान हु इज द हेड ऑफ स्टेट ऑफ प्रोविंशियल गवर्नमेंट? अच्छा जी, जो सूबाई हुकूमत है उसका हेड ऑफ जो स्टेट होगा वो आपका गवर्नर है जी। आपके कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनके माइंड में होगा जी चीफ मिनिस्टर इज द हेड ऑफ प्रोविंशियल गवर्नमेंट, तो ऐसा कोई सीन नहीं है जी। चीफ मिनिस्टर जो है वो एग्जीक्यूटिव हेड है, चीफ मिनिस्टर इज द एग्जीक्यूटिव हेड, जबकि हेड ऑफ स्टेट ऑफ प्रोविंशियल गवर्नमेंट, हेड ऑफ स्टेट ऑफ कंट्री लेवल की प्रेसिडेंट होता है, और अगर प्रोविंशियल गवर्नमेंट की बात करें तो हेड ऑफ स्टेट जो है वो गवर्नर होता है। ये आपने क्लैरिफिकेशन करनी है कि सीएम जो है वो एग्जीक्यूटिव हेड होगा
اور آپ کا جو گورنر ہے وہ ہیڈ آف اسٹیٹ ہوگا لیکن پروونشل گورنمنٹ کا. اگر فیڈرل گورنمنٹ کی طرف جائیں تو ہیڈ آف اسٹیٹ آپ کا پریزیڈنٹ ہوگا. دوسرا کویشچن ہے جی فرسٹ گورنر آف پنجاب. جو پاکستان کا پنجاب ہے اس کا فرسٹ گورنر کون سا تھا؟ سر فرانسس موڈی. یہ 1947 کے بعد کی بات کر رہا ہوں، جب انڈیا کا پنجاب اور پاکستان کا پنجاب سیپریٹ ہوا تھا تو پاکستان کے پنجاب پہ پہلا گورنر لگایا گیا تھا سر فرانسس موڈی. ہو از دی اپوائنٹڈ اتھارٹی آف گورنر؟ تو گورنر کو صوبے کے اوپر کون اپوائنٹ کرتا ہے؟ پریزیڈنٹ آف پاکستان اپوائنٹ کرے گا. تو بیٹا جی یہ کویشچن بڑا امپورٹنٹ ہے کہ صوبے کے اوپر جو گورنر کو اپوائنٹ کرنے کی اتھارٹی ہوتی ہے، جس بندے کے سگنیچر ہوتے ہیں، ہی از دی پریزیڈنٹ آف پاکستان. اچھا جی یہ فرسٹ گورنر ہم نے پہلے پڑھا ہے سر فرانسس موڈی، اور ہم یہ دوسرا ہے جی ہو واز سیکنڈ گورنر آف پنجاب؟ سردار عبدالرب نشتر. اچھا جی یہاں پہ آپ کو ایک میں چھوٹی سی ٹرک بتا رہا ہوں. سردار عبدالرب نشتر واز اے مسلم، سر فرانسس موڈی واز اے نان مسلم. تو اگر آپ سے پوچھ سکتے ہیں کہ ہو واز فرسٹ مسلم گورنر آف پنجاب، تو تب آپ نے سردار عبدالرب نشتر لگانا ہے، تب آپ نے سر فرانسس موڈی نہیں لگانا. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے پوچھا ہوا ہے فرسٹ مسلم گورنر آف پنجاب، تو سردار عبدالرب نشتر آپ لگائیں گے. اچھا جی کرنٹ گورنر آف پنجاب کون سے ہیں؟ چودھری محمد سرور. ہی بلانگس ٹو پاکستان تحریک انصاف، اور یہ سیکنڈ ٹائم الیکٹ ہوئے ہیں. فرسٹ ٹائم جو ہے یہ 2013 سے لے کر 2015 تک گورنر رہے ہیں، اور سیکنڈ ٹائم یہ 2018 سے لے کر اب تک یہ چودھری محمد سرور جو ہے یہ کرنٹ گورنر آف پنجاب ہوں گے. اچھا جی ایک کویسچن پی پی ایس سی بڑا امپورٹنٹ پوچھتا ہوتا ہے، وہ خود ہی پوچھ لیتا ہے. وہ کہتے ہیں لطیف کھوسا واز اے گورنر ان گورنمنٹ آف پاکستان. تو آپ ہمیں بتا دیں کہ لطیف کھوسا جو ہے یہ کس پروونس کے گورنر رہے ہیں؟ تو یہ پنجاب کے گورنر رہے ہیں. ہی بلانگس ٹو پاکستان پیپلز پارٹی. لطیف کھوسا واز دی گورنر آف پنجاب اور پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتے تھے. اچھا جی گورنر کے ڈومین میں یہ تقریباً 6 ایسے کویسچنز ہیں، 7 ایسے کویسچنز ہیں جو پنجاب پبلک سروس کمیشن جو ہے وہ آئیٹریٹ کر کے بار بار انہی کویسچن میں سے گورنر کی ڈومین میں آپ کے لیے کویسچن ڈال سکتا ہے. آگے موو کرتے ہیں جی. کویسچن نمبر 13 ہے اے بال. یہ میں تھوڑا سی یہاں پہ جو ہے یہ کر لیتا ہوں جی. اے بال از تھرون ورٹیکلی اپورڈس. ایک جو گیند کو ہم ورٹیکلی اوپر پھینکتے ہیں، دی ایکسلریشن ڈیو ٹو گریوٹی، زمین کی وجہ سے جو ایکسلریشن ہوگا وہ 9.8 میٹر پر سیکنڈ اسکوئر ڈاؤن ورڈ ہوگا. اچھا جی یہ آپ نے جلدی میں دیکھیں اے آپشن اور بی آپشن دونوں 9.8 میٹر پر سیکنڈ اسکوئر ہے، لیکن ایک ڈاؤن وارڈ ہے ایک اپ وارڈ ہے. تو آپ نے جلدی میں رونگ نہیں کر دینا. جب آپ گیند کو اوپر پھینکیں گے تو وہ آبویسلی نیچے کو آئے گی، اس لیے جو ایکسلریشن ڈیو ٹو گریوٹی ہوگا وہ ڈاؤن وارڈ ہوگا. آپشن اے از کریکٹ آنسر. اب اس کے کچھ کویسچنز ایسے ہوتے ہیں کہ جو سیم ایز اٹ از ان کا ٹو دی پوائنٹ آنسر ہوتا ہے، ان کی آپ نے سرچنگ نہیں کرنی ہوتی. تو یہ 13 نمبر کی جو ہے نا وہ کوئی اس کی ڈیٹیل نہیں آپ نے کرنی. گریویٹیشنل ایکسلریشن تو آپ جی سے ڈونیٹ کریں گے گریویٹیشنل ایکسلریشن کو، اور یہ از ایکول ٹو ہوتا ہے 9.8 میٹر پر سیکنڈ اسکوئر. لیکن یہ اگر آپ گیند اوپر پھینکیں گے تو obviously گیند نیچے کو موو کرے گی، تو یہ ڈاؤن ورڈ آپ کا گریویٹیشنل ایکسلریشن ہوتا ہے. اچھا جی چھوٹی سے چھوٹی چیز آپ نے انڈرسٹینڈ کرنی ہے، انہیں سمجھنا ہے. پی پی ایس سی 2020 سے پہلے کا رول تھا پاسٹ پیپر میں سے آپ کو پیپر آ جاتا تھا، لیکن اب جو ہے جو ٹرینڈ چل رہا ہے وہ ابھی تک کوئی ایسا سین نہیں آیا کہ پاسٹ پیپر میں سے 8 سے 10 کویسچنس ڈالتے ہوتے ہیں. باقی سارا پیپر آپ کی سرچ بیس پہ ہوتا ہے. آپ نے تھورلی کسی چیز کی اسٹڈی کی ہوئی ہے تو آپ پیپر اٹیمپٹ کر لیں گے، ادروائز آپ کے لیے پیپر اٹیمپٹ کرنا مشکل ہوگا پنجاب پبلک سروس کمیشن کا. تو یہاں پہ آپ نے جو چیز انڈرسٹوڈ کرنی ہے وہ گریویٹیشنل ایکسلریشن کو اسمال جی سے ظاہر کرتے ہیں، نہ کہ کیپیٹل جی سے. یہ چیز آپ نے انڈرسٹینڈ کرنی ہے. اچھا جی کویسچن نمبر 14 کی طرف موو کرتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی وچ کنٹری از کالڈ لینڈ آف فلاورس. تو
جو پھولوں کی سرزمین ہے وہ ہم نیدرلینڈ کو کہتے ہیں. اب نیدرلینڈ کے ریلیٹڈ جو پنجاب پبلک سروس کمیشن آپ سے 4 سے 5 کویسچنز پوچھ سکتا ہے وہ میں نے یہاں پہ ڈسکس کیے ہوئے ہیں. تو آپ دیکھیں جی یہاں پہ لینڈ آف فلاورز کالڈ نیدرلینڈ. نیدرلینڈ از ان وچ کانٹیننٹ؟ تو نیدرلینڈ یورپ کے اندر واقع ہے. اور نیدرلینڈ کا جو کیپٹل ہے وہ ہے ایمسٹرڈیم. ایمسٹرڈیم از دی کیپٹل آف نیدرلینڈ. اور ایک کویسچن پنجاب پبلک سروس کمیشن نے پاس پیپرز میں کوئی 8 سے 10 بار پوچھا ہوا ہے، وین گوگ میوزیم. وہ پوچھتے ہیں وین گوگ میوزیم کہاں پہ ہے؟ تو یہ نیدرلینڈ کے کیپٹل ایمسٹرڈیم میں ہے. تو وان گوگ جو میوزیم ہے وہ ایمسٹرڈیم میں ہے، نیدرلینڈ کا کیپٹل اسے کہتے ہیں. اچھا جی، اولڈ نیم آف نیدرلینڈ کو ہالینڈ کہتے ہیں. اولڈ نیم آف نیدرلینڈ جو ہے اسے ہالینڈ کہتے ہیں. اچھا جی، یہ نیدرلینڈ کے ریلیٹڈ جو ہے یہ 4 سے 5 کویسچن پنجاب پبلک سروس کمیشن آپ سے پوچھ سکتی ہے. نیکسٹ کویسچن کی طرف موو کرتے ہیں جی. 15 نمبر کویسچن ہے، نارتھ اٹلانٹک ٹریٹی آرگنائزیشن نیٹو واز اسٹیبلشڈ ان 1949. اچھا جی، یہ آپشن سی از کریکٹ آنسر. اچھا، نیٹو سے یاد آیا آج کل جو آپ کا یوکرین اور روس کا مسئلہ چل رہا ہے، یہ بیسیکلی وجہ یہی ہے کہ یوکرین چاہ رہا ہے ہم نیٹو کو جوائن کریں. کیوں؟ کیونکہ نیٹو کی پالیسی ہے کہ ہمارے ممبر میں سے اگر کسی ممبر کو دنیا میں کسی بھی ممالک نے تھریٹ کیا یا وار کی دھمکی دی تو باقی جو ممبرز ہیں وہ اس ممبر کا ساتھ دیں گے. اس لیے جو ہے یوکرین اپنی حفاظت کے لیے نیٹو کو جوائن کرنا چاہتا ہے. اچھا جی، نیٹو بیسیکلی کیا ہے، یہ کیوں بنائی گئی ہے، اس کے بارے میں تھوڑا سا جان لیتے ہیں. کویسچن نمبر 15 ہے جی، نیٹو بیسیکلی یہ اس کا جو ہے یہ ایبریویشن آپ نے یاد کرنا ہے، نارتھ اٹلانٹک ٹریٹی آرگنائزیشن. نیٹو واز فاؤنڈیڈ ان 4 اپریل 1949. اچھا جی، آپ نے کوشش کرنی ہے آپ پوری ڈیٹ یاد کریں. لیٹس سپوز نیکسٹ پیپر تھوڑا کریٹیکل بنانے کے لیے وہ ڈیٹ پوری پوچھ لیتے ہیں 3 اپریل 4 اپریل یا 5 اپریل. تو آپ کو ڈیٹ پوری یاد ہوگی تو آپ کے لیے پیپر اٹیمپٹ کرنا ایزی ہوگا. تو 4 اپریل 1949 کو نیٹو بنی تھی. نیٹو آلسو نون ایز نارتھ اٹلانٹک الائنس. الائنس کا مطلب ہوتا ہے جی جنہوں نے گٹھ جوڑ کیا، متحدہ جو چیزیں ہوں. تو نارتھ اٹلانٹک الائنس جو ہے یہ نیٹو کا دوسرا نام ہے. یہ آپ نے یاد رکھنا، یہ پوچھ سکتے ہیں. نارتھ اٹلانٹک الائنس از اندر نیم آف نیٹو. تو نیٹو ٹوٹل ممبرز ہیں جی 30 ممبرز میں سے 28 جو ہیں وہ یورپین کنٹریز ہیں اور جو 2 ممبر ہیں وہ نارتھ امریکن کنٹریز ہیں. نارتھ امریکن میں آپ کا یو ایس اے، یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ بھی آتا ہے. کیوں؟ کیونکہ بیسیکلی نیٹو کا جو ہیڈ ہے، نیٹو کو بنانے والا ہے، جو ماسٹر مائنڈ ہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ تھا. تو اگر پوچھ لیں کہ نیٹو کے ٹوٹل 30 ممبر ہیں، آپ ہمیں بتائیں کہ یہاں پہ نارتھ امریکن کنٹریز کتنے ہیں. تو آپ کو پتا ہونا چاہیے 2 نارتھ امریکن کنٹریز ہیں، باقی 28 جو ہیں وہ یورپین کنٹریز ہیں. اچھا جی، نیٹو کا جو ہیڈ کوارٹر ہے وہ برسلز ہے. برسلز از کیپٹل آف بیلجیم، اور بیلجیم جو کنٹری ہے وہ خود جو ہے یورپ کے اندر ہے. نیٹو کا ہیڈ کوارٹر برسلز از کیپٹل آف بیلجیم اینڈ بیلجیم از اے کنٹری لوکیٹڈ ان یورپ کانٹیننٹ. اچھا جی، ایبریویشنز آف نارتھ اٹلانٹک ٹریٹی آرگنائزیشن 2 ایبریویشنز ہیں، ایک ہے نیٹو اور ایک ہے اوٹان، OTAN. یہ نیٹو کی سپیلنگ آگے پیچھے کیے ہوئے ہیں. تو اوٹان اور نیٹو یہ 2 ایبریویشنز ہیں. یہ نیٹو کا تو ہمیں پتہ ہو سکتا ہے نیکسٹ پیپر میں نیٹو کا ایبریویشن ادھر پوچھ لیں تو یہ اوٹان آپ نے یاد رکھنا. کرنٹ نیٹو سیکریٹری جنرل جینس اسٹولٹنبرگ، یہ بندہ جو ہے یہ کرنٹ سیکریٹری جنرل آف نیٹو ہے. تو جینس اسٹولٹنبرگ جو ہے یہ ناروے سے ان کا تعلق ہے. اگر یہ آپ کا نیٹو کا سیکریٹری جنرل جو ہے وہ ناروے سے تعلق رکھتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ جو نیٹو کے 30 ممبرز ہیں ان میں سے ایک ممبر ناروے بھی ہے. تو ناروے از آلسو اے ممبر آف نیٹو. تو دیکھیں یہ پہلے 30 ممبر ہیں. تو اب جو یوکرین ہے، جو ایشو آپ کا چل رہا ہے کرنٹ افیئرز میں، تو یوکرین چاہ رہا ہے میں 31 ممبر 31واں ممبر بننا چاہتا ہوں نیٹو کا، لیکن روس اس چیز کو ماننے سے انکار کر رہا ہے. وہ کہتا ہے ہم جو ہے وہ یوکرین کو نیٹو جوائن نہیں کرنے دیں گے. اچھا جی، موسٹ ریسنٹ ممبر ایڈڈ ٹو نیٹو ایز 30th اسٹیٹ. وہ پوچھ رہے ہیں کہ 30واں جو آخری ممبر اسٹیٹ جس نے نیٹو جوائن کیا اس کا نام ہے نارتھ میسیڈونیا. اب یہ جو نارتھ میسیڈونیا ہے یہ بھی یورپ کا کنٹری ہے.
ठीक हो गया। तो तीसरी स्टेट जो रिसेंटली जिस कंट्री ने नेटो को ज्वाइन किया है वो कौन सी है, वो नॉर्थ मैसिडोनिया। और एक क्वेश्चन पीपीएससी ने 2020 के 3-4 पेपर्स में पूछा हुआ है कि नॉर्थ मैसिडोनिया ने नेटो कब ज्वाइन किया, तो 27 मार्च 2020। नॉर्थ मैसिडोनिया ने नेटो कब ज्वाइन किया, 27 मार्च 2020। ये जो नेटो के रिलेटेड 4 से 5 से 6 क्वेश्चंस बन रहे हैं। अगर पीपीएससी नेटो टॉपिक उठाता है तो इन 6 से ज़्यादा आपका कोई क्वेश्चन नहीं निकलेगा इंशाल्लाह। जो भी अब क्वेश्चन आपका डाला जाएगा वो इन 6 से 7 क्वेश्चंस के अंदर से डाला जाएगा। अच्छा जी, मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ। वो पूछ रहे हैं रोहिंग्या रेफ्यूजीज केम फ्राम, रोहिंग्या के जो महाजर हैं, जो हिजरत करने वाले हैं, वो बेसिकली जो है वो आपके डिफरेंट कंट्रीज़ में जो है वो हिजरत करके चले गए हैं। तो डिफरेंट कंट्रीज़ में आपका जो रोहिंग्या जो है ये बेसिकली एक स्टेट है। ये म्यांमार की स्टेट है जिसका ओल्ड नेम बर्मा हुआ करता था। ये म्यांमार की स्टेट है। अगर म्यांमार की जियोग्राफिकल हम देखें तो म्यांमार का जो नेबर कंट्री है वो बांग्लादेश है। तो रोहिंग्या रेफ्यूजीज जो है ये सबसे ज़्यादा जो लोग हैं हिजरत करके बांग्लादेश में गए हैं। और भी डिफरेंट जो है वो खिते में डिफरेंट कंट्रीज़ में फैले हुए हैं। पाकिस्तान में भी आए हैं रोहिंग्या के रेफ्यूजीज़। तो अब ये रोहिंग्या रेफ्यूजीज़ पे बेसिकली बात कर लेते हैं। ये इनका इशू क्या था, ये क्यों हिजरत करके दूसरी कंट्रीज़ में जा रहे हैं। इसके लिए जी मैंने यहाँ पे रोहिंग्या कंट्रीज़ के लिए ये थोड़ी सी चीज़ें निकाली हुई हैं। सबसे पहला ये रोहिंग्या रेफ्यूजीज़ केम फ्रॉम म्यांमार। अच्छा, यहाँ पे एक और मैंने चीज़ बतानी थी। देखिए इस जो पेपर के अंदर इन्होंने ये ऊपर 4 छोटा सा ये 4 लिखा हुआ है। इट्स मीन दैट इस पेज के एंड पे 4 नंबर पे उन्होंने कुछ बताया हुआ है हमें, और 4 नंबर पे है म्यांमार। क्यों? क्योंकि ऑप्शन डी नन ऑफ दीज है। तो ये आपको म्यांमार, देखें आप किसी भी क्वेश्चन में नन ऑफ दीज तब टिक लगाएंगे जब आपको उस क्वेश्चन की बैकग्राउंड और उसके बारे में ईच एंड एवरीथिंग पता होगा। तो इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आप जो भी क्वेश्चन पीपीएससी आपसे पूछता है उसकी थोड़ी सी बैकग्राउंड पे जाके आपको हिस्ट्री पता होनी चाहिए ताकि आप पेपर को अच्छे तरीके से क्रैक कर सकें। तो यहाँ पे रोहिंग्या रेफ्यूजीज थे क्या, ये क्यों हिजरत करके गए हैं, इनका इशू क्या था, ये थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। अच्छा जी, 16 नंबर है रोहिंग्या रेफ्यूजीज केम फ्रॉम म्यांमार। म्यांमार बेसिकली एक कंट्री का नाम है जी। इसका पुराना नाम हुआ करता था बर्मा। म्यांमार एक कंट्री का नाम है, इसका पुराना नाम हुआ करता था बर्मा। रोहिंग्या पीपल्स आर एथनिक इस्लामिक ग्रुप। ये बेसिकली मुसलमानों का एक नस्ली ग्रुप है, इसे एथनिक ग्रुप कहते हैं। तो ये रोहिंग्या जो है, रोहिंग्या इज ए स्टेट ऑफ म्यांमार। ये देखिए ये 3rd पॉइंट पे मैंने लिखा हुआ है जी। रोहिंग्या पीपल वर रेजिडेंट ऑफ रखाइन स्टेट ऑफ म्यांमार। म्यांमार की एक स्टेट थी रखाइन। तो रखीन स्टेट के अंदर जो है वो रोहिंग्या के पीपल रहते थे। रोहिंग्या का एक नस्ली ग्रुप रहता था जिसे ये इस्लामिक ग्रुप था बेसिकली। तो रखीन इज ए स्टेट ऑफ म्यांमार। अब ये डायरेक्ट भी पीपीएससी आपसे पूछ सकता है कि रोहिंग्या के जो मुसलमान हैं वो रखीन में रहते हैं। रखीन इज ए स्टेट ऑफ, आप हमें सिर्फ इतना बता दें कि जो रखीन जो स्टेट है वो कौन से कंट्री में है, तो आपने म्यांमार पे टिक लगाना। चौथा पॉइंट है जी, म्यांमार इज ए न्यू नेम ऑफ बर्मा। ये मैंने आपको पहले बता दिया जी, बर्मा का जो न्यू नेम है वो रखीन है, सॉरी म्यांमार है। रोहिंग्या रेफ्यूजी क्राइसिस स्टार्ट इन 2015। अच्छा जी, ये क्वेश्चन आपसे पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन पूछ सकता है कि ये जो हिजरत करना स्टार्ट किया इन्होंने, रोहिंग्या का जो एथनिक ग्रुप है, मुस्लिम ग्रुप है, उन्होंने कौन से ईयर में हिजरत करना स्टार्ट किया? 2015 में। नीचे लिखा हुआ जी, रोहिंग्या रेफ्यूजी क्राइसिस 2015 स्टार्ट बिकॉज ऑफ सेक्टेरियन इशू। सेक्टेरियन इशू होता है जी अपने सेक्ट को तरजीह देना, अपने सेक्ट की मुकद्दस के लिए दूसरे फ़िरक़ों को कमतर समझना, दूसरे फ़िरक़ों के ख़िलाफ़ बोलना, नेशनल या इंटरनेशनल लेवल पे दूसरे फ़िरक़ों की बेहुरमती करना, अपने फ़िरके की जो आला मतलब अपने फ़िरके को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करने के लिए दूसरों की बेहुरमती करना, इसे कहते हैं सेक्टेरियनिज़म। तो रोहिंग्या के मुसलमानों को जो 2015 में डिफरेंट कंट्रीज़ में हिजरत करने की नौबत आई है वो बेसिकली सेक्टेरियनिज़म है, सेक्टेरियन इशू आया।
और आगे मैंने लिखा हुआ है एंड नो सिटीजनशिप फॉर दी एथनिक ग्रुप। जो म्यांमार की हुकूमत है उन्होंने कहा है जी हम रोहिंग्या के मुसलमानों को ये म्यांमार की सिटीजनशिप नहीं दे सकते, इसलिए उनको हिजरत करना पड़ेगी। तो बेसिकली म्यांमार में ये दो चीज़ें हैं, एक तो सेक्टेरियनिज्म है और नंबर 2 वहाँ पे जो है उनकी गवर्नमेंट ने सिटीजनशिप नहीं दी, इसलिए रोहिंग्या के मुसलमानों को डिफरेंट जो है नेबर कंट्रीज हैं या खित्ते में और ममालिक है वहाँ पे हिजरत करना पड़ चुकी है। अच्छा जी, क्वेश्चन नंबर हम मूव कर रहे हैं 17। हु इज द करंट प्राइम मिनिस्टर ऑफ यूके? हिज नेम इज ऑप्शन बी बोरिस जॉनसन। अब बोरिस जॉनसन के बारे में कुछ जान लेते हैं जी, यूके का प्राइम मिनिस्टर होता क्या है इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। अच्छा जी, जो बोरिस जॉनसन है उसकी पार्टी का नेम है कंजर्वेटिव पार्टी। तो कंजर्वेटिव पार्टी जो है ये बोरिस जॉनसन की पार्टी है। जो कल मैंने एक वीडियो पार्ट 1 अपलोड की थी, जिन कैंडिडेट्स ने वो वीडियो नहीं देखी वो काइंडली ये इस पेपर के पहले 10 MCQs जो हैं वो उस वीडियो में हमने बताए हुए हैं, तो आप उस वीडियो को जो है वो कंटिन्यू करके उस वीडियो को देख सकते हैं। पहले 10 MCQs आपको वहाँ से कवर होंगे। तो कल वाले 10 MCQs में भी यूके की जो गवर्नमेंट के बारे में जिक्र हुआ था, तो उसमें भी मैंने आपको बताया था कि इस वक्त जो यूके के अंदर बड़ी सारी इक़्तिदार पार्टी है वो कंजर्वेटिव पार्टी है। तो ऑब्वियसली बोरिस जॉनसन इज करंट प्राइम मिनिस्टर ऑफ यूके, हिज पार्टी नेम इज कंजर्वेटिव पार्टी। अच्छा जी, एक PPSC बड़ा जो ना वो कॉमन क्वेश्चन पूछता है ऑफिशियल रेजिडेंस ऑफ PM ऑफ यूके, कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ यूके कहाँ रहता है, उसकी ऑफिशियल रेजिडेंस क्या है। तो 10 डाउनिंग स्ट्रीट, ये 10 डाउनिंग स्ट्रीट एक बिल्डिंग का नेम है, ये लंदन में वाक़ है, लोकेटेड इन लंदन। तो यहाँ पे जो है वो ऑफिशियल प्राइम मिनिस्टर ऑफ यूके जो है ये आजकल बोरिस जॉनसन है और ये यहाँ पे रह रहे हैं 10 डाउनिंग स्ट्रीट जो कि लंदन में है। उसके बाद है जी बिफोर बोरिस जॉनसन हु वाज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ यूके। अब देखें करंट तो आपको पता है, तो आपको सेकंड लास्ट भी पता होना चाहिए। तो आपका जो बोरिस जॉनसन से पहले प्राइम मिनिस्टर थी वो थेरेसा मे थी, ये भी कंजर्वेटिव पार्टी की थी जी। थेरेसा मे जो थी ये भी कंजर्वेटिव पार्टी की लीडर थी। ये बोरिस जॉनसन से पहले यूके को एज ए प्राइम मिनिस्टरशिप जो है ये सर्व कर चुकी हैं। आगे जी 4 पॉइंट से व्हेन पाकिस्तान गॉट इंडिपेंडेंस हु वाज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ यूके। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है जी, पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने बार बार पूछा हुआ है कि जब पाकिस्तान को आज़ादी मिली थी तब हमें बताएं यूके का प्राइम मिनिस्टर कौन। अब इन्होंने यूके का प्राइम मिनिस्टर ही क्यों पूछा है, क्यों? क्योंकि यूके उस वक्त हम पे काबिज था। पाकिस्तान और जो अनडिवाइडेड आपका इंडिया है तो उसके ऊपर जो उस वक्त हमारे पास कब्जा किया हुआ था वो यूके ने किया हुआ था। इसलिए PPSC ने पूछा हुआ है कि जब पाकिस्तान को आज़ादी मिली तो उस वक्त करंट प्राइम मिनिस्टर ऑफ यूके कौन था। हिज नेम वाज क्लेमेंट एटली। तो एटली जो है उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर ऑफ यूके थे और एटली का ताल्लुक बिलोंग्स टू लेबर पार्टी। यूके के अंदर जी 2 पार्टियां आपकी पॉपुलर है, या तो कंजर्वेटिव पार्टी का या आपकी लेबर पार्टी है। तो समटाइम PPSC पूछती होती है, वो कैलिमेंट एटली का नाम नहीं पूछती, वो सिर्फ ये पूछती है कि जब पाकिस्तान को आज़ादी मिली थी उस वक्त यूके के अंदर कौन सी पार्टी बरसरे इक़्तिदार थी। तो पार्टी का नाम था लेबर पार्टी। लेबर पार्टी उस वक्त जो है वो हुकूमत में थी। क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ मूव करते हैं जी हमारा। इन जुलाई 1951 पाकिस्तान एंड फ्रांस टाइड फॉर। तो किस जो टॉपिक के ऊपर पाकिस्तान और फ्रांस ने जो है वो हाथ मिलाया था, वो सेटिस्फाइड हुए थे, उनका एग्रीमेंट हुआ था टू ओपन इट्स एम्बेसीज। तो पाकिस्तान ने जो एम्बेसी पहली तो हमने पढ़ी हुई है कि वो ईरान में एम्बेसी ओपन किया, लेकिन उन्होंने यहाँ पे डेट बताई हुई है जुलाई 1951। तो पाकिस्तान ने और फ्रांस ने जुलाई 1951 में किस इशू पे उन्होंने एक दूसरे को कबूल किया था। तो उन्होंने अपनी ओपन इट्स एम्बेसीज ओपन करनी थी। तो A ऑप्शन इज करेक्ट। अब इस क्वेश्चन को लेके हमने क्या जो एक्स्ट्रा चीज़ें निकाली हुई है वो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे लिखा है जुलाई 1951 पाकिस्तान एंड फ्रांस ट्राइड फॉर टू ओपन इट्स एम्बेसीज। अच्छा जी, ये क्वेश्चन अगर ये पूछ सकते हैं तो वो एग्जैक्ट डेट भी पूछ सकते हैं कि किस डेट को पाकिस्तान और फ्रांस के डिप्लोमेटिक रिलेशन कायम हुए थे। तो ये पहला पॉइंट है, पाकिस्तान एंड फ्रांस एग्री टू स्टार्ट डिप्लोमेटिक रिलेशंस ऑन 31 जुलाई 1951। तो ये डेट आपने याद रखनी है जी, 31 जुलाई 1951 को पाकिस्तान और फ्रांस के ये दोनों एग्री हुए थे कि हम अपने जो डिप्लोमेटिक रिलेशन है वो स्टार्ट कर सकते हैं। अच्छा जी, अब ये हु इज़ करंट एम्बेसडर ऑफ फ्रांस इन पाकिस्तान। तो ये मैंने
करंट एम्बेसडर ऑफ फ्रांस क्यों लिखा है? क्योंकि रिसेंटली जो है वो 2020 के अंदर TLP जो है वो तहरीक लब्बाइक पाकिस्तान, जो अभी उनका लीडर है साद हुसैन रिजवी, तो उनके वालिद साहब थे जो ख़ातम हुसैन रिजवी थे, वो फौत हो चुके हैं। वो उनका मकसद जब 2019 में था या 2020 में रिसेंटली इशू चला, तो उन्होंने कहा था कि फ़्रांस के सफ़ीर को मुल्क से निकालें। फ़्रांस की जो अशिया पाकिस्तान में यूज़ होती हैं, फ़्रांस की जो बरामदात वहाँ से होकर पाकिस्तान में आती हैं, फ़्रांस से आप जो चीज़ें बरामदात करते हैं उनको आप ख़त्म करें, फ़्रांस के वज़ीर को फ़्रांस वापस भेजें। तो ये इसलिए मैंने जो है करंट एम्बेसडर ऑफ फ्रांस इन पाकिस्तान लिखा हुआ है, मार्क ब्रैटे। तो खैर पाकिस्तान ने ये जो स्टेप नहीं था लिया, उन्होंने एम्बेसडर को वापस नहीं था भेजा, उन्होंने कहा कि हमारे डिप्लोमेटिक रिलेशन ख़राब होंगे। तो जो आपका करंट एम्बेसडर ऑफ फ्रांस है वो अभी तक पाकिस्तान के अंदर ही है, पाकिस्तान में मौजूद है। तो ये करंट एम्बेसडर का जो नाम है फ्रांस का इस वक्त पाकिस्तान में, उसका नाम है मार्क ब्रैटे। तो मार्क ब्रैटे जो है ये करंट एम्बेसडर ऑफ फ्रांस इन पाकिस्तान है। अच्छा जी 19 क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। पहले यहाँ से क्वेश्चन आपका देख लेते हैं। वो कहते हैं जी व्हाट इज़ द मेन इशू बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया। तो बेटा जी यहाँ पे 5 नंबर उन्होंने ऊपर लिखा हुआ है, तो 5 नंबर हम नीचे जाते हैं, पेज के एंड पे देखते हैं 5 नंबर पे क्या है। 5 नंबर पे लिखा हुआ जी कश्मीर इशू। तो 5 नंबर पे लिखा हुआ है कश्मीर इशू। इट्स मीन दैट पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो मेन इशू है वो कश्मीर इशू है। अब कश्मीर इशू के तकरीबन जो है वो 15 से 20 क्वेश्चंस हैं जो पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने पूछे हुए हैं। 1-2 क्वेश्चन मैंने खुद से ऐड किए हैं जो पूछ सकते हैं, लेकिन जो 15 से 20 क्वेश्चन ऐसे हैं जो पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने ऑलरेडी कश्मीर इशू के ऊपर पूछे हुए हैं। तो उन क्वेश्चंस को डिस्कस करने के लिए आइए जी मैं अपनी आपको फाइल दिखाता हूँ। तो पहला क्वेश्चन ये है कि ब्रिटिश सोल्ड कश्मीर टू गुलाब सिंह वर्थ। सबसे पहले मैं बात करने जा रहा हूँ 1846 से मैं स्टार्ट करूँगा आपका कश्मीर इशू। 1846 में हुआ क्या था कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने, सिखों का राज था उस वक्त ये कश्मीर पे, तो एंग्लो सिख वार हुई थी, फर्स्ट एंग्लो सिख वार 1846 में। तो जो बरतानिया था, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी, उन्होंने जो है वो कश्मीर पे कब्जा कर लिया था। लेकिन कब्जा करने के बाद उन्होंने गुलाब सिंह वहाँ का एक राजा था, तो उन्होंने उस वक्त जो है वो 7.5 मिलियन के अंदर जो है कश्मीर को फरोख्त कर दिया था गुलाब सिंह को। अच्छा जी ब्रिटिश सोल्ड कश्मीर टू गुलाब सिंह वर्थ 7.5 मिलियन विद विच एग्रीमेंट। लेकिन वो पूछ रहे हैं कि एग्रीमेंट कौन सा हुआ था। तो एग्रीमेंट हुआ था ट्रीटी ऑफ अमृतसर। तो ट्रीटी ऑफ अमृतसर साइन कब हुआ था? 1846 में। अच्छा जी ये ट्रीटी ऑफ अमृतसर के मैं बारे में आपसे थोड़ा सा डिस्कस करना चाह रहा हूँ। ट्रीटी ऑफ अमृतसर 1846 में हुआ था और ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और गुलाब सिंह जो उस वक़्त का राजा था कश्मीर का, उसके दरमियान हुआ था। 75 लाख में जो है उन्होंने कश्मीर को सोल्ड आउट कर दिया था। लेकिन ये ट्रीटी ऑफ अमृतसर का मकसद ये था कि बरतानिया ने कहा था कि हम आपको ये रियासत भेज तो रहे हैं, लेकिन इसके ऊपर जो हुक्मरानी होगी, जो कॉन्स्टिट्यूशन चलेगा, जो इसके ऊपर लॉ एंड ऑर्डर होगा, वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ही डील करेगी। सिर्फ वहाँ के राजा जो है वो गुलाब सिंह होंगे जो 75 लाख में हुक्मरानी करेंगे। लेकिन यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर, कॉन्स्टिट्यूशन और ये सुजरेनिटी जो है, ये खुद मुख्तारियत जो है, ये कश्मीर की खुद मुख्तारियत नहीं होगी, ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की खुद मुख्तारियत होगी। तो बेसिकली ट्रीटी ऑफ अमृतसर जो है ये 1846 में ये था। अच्छा जी उसके बाद मूव ऑन करके हम 1947 की तरफ आ जाते हैं। पाकिस्तान और इंडिया तो सेपरेट हो गए। महाराजा हरी सिंह साइंड कंट्रोवर्शियल इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन टू इंडिया। अब जब पाकिस्तान और इंडिया सेपरेट हो गए तो कश्मीर को फैसला करना था कि उन्होंने इल्हाक जो है ये पाकिस्तान के साथ करना है या इंडिया के साथ करना है। तो बेसिकली कश्मीर के अंदर 80% जो है वो मुस्लिम मेजॉरिटी थी। तो जो वहाँ के लोग थे वो ये चाहते थे कि हम पाकिस्तान से इलाक़ करें। लेकिन जो उस वक़्त के महाराजा थे, महाराजा उस वक़्त थे हरी सिंह। हरी सिंह बेसिकली एक हिंदू थे, तो वो चाहते थे कि मैं जो एक्सेशन है वो कुछ इंडिया की तरफ से दबाव भी आ रहा था क्योंकि पार्टीशन हो चुकी थी, अगस्त का महीना गुजर चुका था।
تو وہ بیسیکلی انڈیا نے جو مہاراجہ ہری سنگھ پہ کچھ پریشر بھی ڈالا کہ آپ جو ہے وہ ہمارے ساتھ الحاق کریں، لیکن جو وہاں کی مسلم میجورٹی تھی 80% مسلم تھے، وہ چاہ رہے تھے کہ ہم پاکستان کے ساتھ الحاق کریں، لیکن مہاراجہ نے جو ہے وہ پریشر میں آ کے انڈیا کے ساتھ الحاق کر دیا 26 اکتوبر 1947 کو، جسے کہتے ہیں سو کالڈ انسٹرومنٹ آف سکسیشن۔ تو 26 اکتوبر 1947 کو مہاراجہ ہری سنگھ نے اعلان کر دیا کہ ہم انڈیا کے ساتھ الحاق کرتے ہیں۔ تو ہوا کیا جی، 26 اکتوبر کو 1947 کو اس نے اعلان کیا، اور 27 اکتوبر 1947 کو سیکیورٹی فورسز آف انڈیا کی جو وہ سری نگر پہ انہوں نے لینڈ کر کے انلیگلی طور پہ کشمیر پہ قابض ہو گئے۔ تو آگے میں نے لکھا ہوا ہے فرسٹ کشمیر وار واز فوٹ 1947، جب وہ قابض ہو گئے، انہوں نے کشمیر پہ قبضہ کر لیا، تو 1947 اور 48 میں پہلی جنگ ہوئی تھی، جسے فرسٹ وار آف کشمیر بھی کہتے ہیں۔ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو پہلی جنگ ہوئی تھی وہ کشمیر کے ایشو پہ ہوئی تھی، 1947 اور 48 تک میں یہ جنگ ہوئی تھی، اور اسے کہتے ہیں فرسٹ کشمیر وار۔ تو یہ 1947 اور 48 میں لگ گئی تھی۔ اچھا جی، اس کے بعد یہ تھوڑی سی میں نے ایک پوائنٹ نیچے لکھا ہوا ہے، یہ 26 اکتوبر کو مہاراجہ نے انسٹرومنٹ آف سکسیشن کیا تھا، اور 27 اکتوبر کو کشمیری جو ہے وہ بلیک ڈے سیلیبریٹ کرتے ہیں، اس کو ڈارکیسٹ ڈے کہتے ہیں۔ تو ہر سال 27 اکتوبر کو کشمیری جو ہے وہ ڈارکیسٹ ڈے یا بلیک ڈے جو ہے اسے کنسیڈر کرتے ہیں۔ کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ 27 اکتوبر والے دن جو انڈیا کی فورسز تھی انہوں نے سری نگر پہ قبضہ کر لیا تھا انلیگلی طور پر۔ اچھا جی، اوپر جاتے ہیں انڈیا ٹو ایشو آف، جب یہ جنگ آپ کی 1947 اور 48 کی چل رہی تھی، تو انڈیا وہ ملک تھا کہ جس نے سب سے پہلے یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل اقوام متحدہ میں کشمیر کا ایشو لے کے گئے تھے۔ یہ پی پی آر سی ڈیٹ پوچھتی ہوتی ہے کہ انڈیا کب ایشو جو ہے وہ یو این سیکیورٹی کونسل میں لے کے گیا تھا۔ یہ ڈیٹ ہے 1 جنوری 1948۔ یہ ڈیٹ آپ نے یاد رکھنی ہے۔ مسٹر جواہر لال نہرو ہی واز دی فرسٹ پرائم منسٹر آف انڈیا، تو وہ خود گئے تھے یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل اس ایشو کو لے کر، انہوں نے اپلیکیشن دی تھی کہ آپ جو ہے وہ درمیان میں جو ہے ہمارا جو ایگریمنٹ کروائیں یا جنگ بندی کروائیں۔ تو 1 جنوری 1948 کو انڈیا جو ہے وہ یو این سیکیورٹی کونسل پہ کشمیر کا ایشو لے کر گئے تھے۔ تو یو این نے کیا کیا جی، انفورس سیز فائر، جنگ بندی کر دی پاکستان اور انڈیا میں۔ کب کی؟ 1 جنوری 1949 میں۔ تو 1949 کے اندر جو ہے 1 سال کی جو انہوں نے ریزولیشن کے بعد اقوام متحدہ نے 1 جنوری 1949 کو جنگ بندی کا اعلان کر دیا۔ 1 جنوری 1948 کو جواہر لال نہرو انڈیا کی طرف سے ریپریزنٹ کر کے اقوام متحدہ میں کشمیر کا ایشو لے کر گئے تھے، اور 1 جنوری 1949 کو 1 سال بعد یو این نے جنگ بندی کا اعلان کر دیا تھا۔ نیچے میں نے پوائنٹ پہ آپ کو پہلے بتا دیا ہے، کشمیری جو ہیں وہ 27 اکتوبر کو بلیک ڈے کیوں مناتے ہیں؟ وائی کشمیری کنسیڈرڈ 27 October each year as a black day because on 27 October 1947 security forces of India landed on Srinagar and illegally occupied Kashmir because Maharaja Hari Singh signed so-called instrument of accession of Kashmir with India on 26 اکتوبر۔ تو اس چیز کو میں آپ کو پہلے ڈیٹیل میں بتا چکا ہوں کہ 26 اکتوبر کو مہاراجہ ہری سنگھ نے انڈیا کے ساتھ الحاق کا اعلان کیا تھا، اس وجہ سے 27 اکتوبر کو انڈیا نے سری نگر پر غیر قانونی طور پر قابض ہو چکے تھے، اس لیے کشمیری آج بھی 27 اکتوبر کو بلیک ڈے کو کنسیڈر کرتے ہیں۔ تو اب جی تھوڑا سا اور ڈیپ جاتے ہیں، تو چناب فارمولہ جو ہے سردار عبدالقیوم خان نے کشمیر ایشو کو ریزالو کرنے کے لیے دیا تھا۔ تو بیسیکلی پی پی ایس سی بار بار پوچھتا ہے کہ چناب فارمولہ سردار عبدالقیوم خان نے دیا تھا، آپ ہمیں یہ بتا دیں یہ کس ایشو پہ دیا تھا؟ تو انہوں نے بیسیکلی کشمیر کے ایشو کو ریزالو کرنے کے لیے چناب فارمولہ دیا تھا۔ یہ نیچے لکھا ہوا یہ کس نے دیا تھا؟ سردار عبدالقیوم خان صاحب نے دیا تھا۔ اچھا جی، وائی قائد اعظم سیڈ دیٹ کشمیر از لائف لائن آف پاکستان، قائد اعظم ایسا کیوں کہتے تھے کہ کشمیر بیسیکلی لائف لائن آف پاکستان ہے؟ تو وہ اس لیے کہتے تھے کیونکہ بیکاز آل میجر 5 ریورز آف پاکستان اوریجنیٹڈ فرام کشمیر، تو جو پاکستان کے 5 بڑے دریا ہیں وہ بیسیکلی کشمیر سے نکلتے ہیں، اس لیے قائد اعظم کہتے تھے کشمیر از لائف لائن آف پاکستان۔ اچھا جی، ہو ٹک دی ایشو آف کشمیر ٹو یو این سیکورٹی کونسل، تو انڈیا وہ واحد کنٹری ہے جو کشمیر کے ایشو کو سب سے پہلے جو ہے وہ یو این کی طرف لے کے گیا تھا۔ وین انڈیا ٹک ایشو ٹو یو این سیکورٹی کونسل یو این اسٹیبلشڈ وچ کمیشن ٹو انویسٹیگیٹ کشمیر ایشو، جب انڈیا 1 جنوری 1948 کو کشمیر کا ایشو جو ہے
وہ اقوام متحدہ کی طرف لے کے گیا تھا. اقوام متحدہ نے ایک کمیشن قائم کیا تھا کہ آپ جا کے پاکستان اور انڈیا کے مسئلے کو انویسٹیگیٹ کریں. اس کمیشن کا نام پوچھا ہوا ہے. یہ کویسچن پنجاب پبلک سروس کمیشن کے پاس پیپرز میں آ چکا ہے. انہوں نے ایک اسسٹنٹ کے پیپر میں پوچھا ہوا ہے. تو اس کمیشن کا نام تھا UNCIP، یونائٹڈ نیشن کمیشن فار انڈیا اینڈ پاکستان. تو جو پاس پیپر میں کویسچن پوچھا ہوا تو انہوں نے پوچھا ہے UNCIP اسٹینڈس فار، تو وہ ہے یونائٹڈ نیشن کمیشن فار انڈیا اینڈ پاکستان. تو آج کی ویڈیو کا ہم لاسٹ کویسچن ڈسکس کرنے جا رہے ہیں جی. وہ کویسچن یہ ہے 20 نومبر 1927 دلی پرپوزل آف جناح ہی ودرا فرام. تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہے وہ آپشن سی ہے، سیپریٹ الیکٹوریٹ. تو اب ہمیں پتہ ہونا چاہیے یہ دلی پرپوزل آیا کیوں تھا، کب آیا تھا، کس نے جو ہے وہ پرپوز کیا تھا، اس کا مقصد کیا تھا، اور محمد علی جناح نے ایسا کون سا بیسک پوائنٹ تھا جس پہ دلی پرپوزل کو انہوں نے اپنا پوائنٹ ودرا کر لیا تھا، کانگریس کے سامنے انہوں نے ہار مان لی تھی. یا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک نیا ایکٹ متعارف کروانے کے لیے کانگریس سے ہاتھ ملا کر برطانیہ کے سامنے جو ہے وہ انہوں نے اپنی ڈیمانڈز رکھی تھی. اور وہ ڈیمانڈز تب رکھی جا سکتی تھی جب جو قائد اعظم محمد علی جناح ہیں وہ اپنے مین آبجیکٹیو سے پھر جاتے. اور برٹش انڈیا کے مسلمانوں کی بھلائی کے لیے قائد اعظم نے ایسا ہی کیا. انہوں نے اپنے علیحدہ مسلم جو سیپریٹ الیکشن کروانا چاہ رہے تھے، کیونکہ قائد اعظم نے لکھنؤ پیکٹ سے لے کر 1947 تک ان کا ایک ہی ڈیمانڈ رہی تھی مسلمانوں کے لیے، سیپریٹ الیکٹوریٹ، علیحدہ جو الیکشنز ہوں. کیونکہ مسلم واز ان میجورٹی، جن علاقوں میں مسلمانوں کی میجورٹی ہے وہاں پہ علیحدہ جو ہے وہ گورنمنٹ قائم کی جائے اور ان کے الیکشنز بھی سیپریٹ ہوں. تو دلی پرپوزل کے اندر قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنی اس ڈیمانڈ سے پیچھے ہٹ گئے تھے، انہوں نے ودرا کر لیا تھا. تو اب دلی پرپوزل کو لے کر کچھ 4 سے 5 کویسچن میں نے بتایا جو پنجاب پبلک سروس کمیشن جو ہے وہ مزید ڈیٹیل میں جا کے اگر کل کو دلی پرپوزل کا آپ کو ٹاپک اٹھاتے ہیں تو وہ کیا کیا پوچھ سکتا ہے، وہ میں نے کچھ چیزیں یہاں پہ ڈسکس کی ہوئی ہیں، وہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. اچھا جی، دلی پرپوزل 1927. سب سے پہلے تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ دلی پرپوزل جو ہے وہ کس ایئر جو ہے وہ پیش کیا گیا تھا. 1927 میں کیا تھا. جناح نے کون سی اپنی ڈیمانڈ سے ودرا کیا تو انہوں نے کہا تھا کہ سیپریٹ الیکٹوریٹ کی میں ہار مانتا ہوں، میں مسلمانوں کی بھلائی کے لیے فی الحال کچھ وقت کے لیے یہ ڈیمانڈ اپنی پوسٹ پون کرتا ہوں. تو دلی پرپوزل کی ڈیٹ کیا ہے؟ 20 مارچ 1927 کو دیا تھا قائد اعظم محمد علی جناح نے. انہوں نے پیش کیا تھا کہ اگر میں سیپریٹ الیکٹوریٹ کی ڈیمانڈ کو ودرا کرتا ہوں تو میری 3 اور ڈیمانڈز ہیں جو پوری کی جائیں. تو انہوں نے 20 مارچ 1927 کو ایک سیشن بلایا تھا. اس سیشن کی جو پریزیڈنسی ہے، جو صدارت ہے، وہ محمد علی جناح نے کیا تھا. اب یہ دیکھیں، یہ آپ سے PPSC کویسچن موسٹلی پوچھا کرتی ہے کہ 1916، 1927، 1930 یہ کچھ مسلم لیگ کی اجلاس ہوئے ہیں، اسے سالانہ اجلاس کہتے تھے، اینول سیشن کہتے تھے. تو اب یہ 1927 والا جو اینول سیشن ہوا ہے اس کی پریزیڈنسی جو ہے وہ محمد علی جناح کے پاس تھی. تو یہ کویسچن آپ سے پوچھ سکتے ہیں کہ دلی پرپوزل 1927 میں محمد علی جناح نے پیش کیا ہے. آپ ہمیں اتنا بتا دیں کہ اس ایئر جو پریزیڈنسی تھی اینول سیشن کی وہ کس کے پاس تھی؟ وہ محمد علی جناح کے پاس تھی. تو مسلم لیگ ول withdraw its demand of separate electorate for Muslims if کہ مسلم لیگ مسلمانوں کے لیے علیحدہ الیکشن کی ڈیمانڈ کو ودرا کر دے گی اگر یہ نیچے میں نے 3 کنڈیشنز لکھی ہوئی ہیں. قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا تھا اگر تو برٹش گورنمنٹ جو ہے وہ ہماری ان 3 جو ڈیمانڈز کو قبول کر لیتا ہے تو ہم جو ہے وہ کانگریس کے ساتھ مل کر جو دونوں متفقہ طور پہ ایسی ڈیمانڈز رکھیں گے جس ڈیمانڈز کی بیس پر آپ کا نیو ایکٹ انڈیا میں نافذ کیا جا سکے گا. تو وہ ڈیمانڈز قائد اعظم نے کون سی کی تھی؟ انہوں نے کہا تھا سندھ شوڈ بی سیپریٹ فرام بمبئی اینڈ کنسیڈرڈ ایز اے پروونس. تو انہوں نے پہلے کہا تھا کہ سندھ میں مسلمان میجورٹی میں ہے تو آپ سندھ کو بمبئی سے سیپریٹ کر دیں اور ان کو ایک پروونس کا درجہ دے دیں. دیکھیں یہ 3 ڈیمانڈز وہی ڈیمانڈ ہے، یہ 1927 کی بات ہو رہی ہے، تب بھی یہ وہی ڈیمانڈز ہیں جو آج پاکستان میں ہمیں وہ ڈیمانڈز پریکٹیکل ہو کے آج ہمیں پاکستان مل چکا ہے. یہ وہ ڈیمانڈز 1927 کی ہیں جس کی بدولت جو ہے یہ تب کی تحریک سٹارٹ ہوئی ہے اور آج ہم پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں. فرسٹ ڈیمانڈ کیا تھی؟ سندھ شوڈ بی سیپریٹ فرام بمبئی. بمبئی سے آپ کا سندھ سیپریٹ ہوگا اور اسے پروونس کا درجہ ملے گا. یہ ڈیمانڈ تھی. انہوں نے کہا اگر یہ مان لیں تو میں اپنی سیپریٹ الیکٹوریٹ کی ڈیمانڈ کو ودرا کر سکتا ہوں.
दूसरी डिमांड उन्होंने की थी कि रिफॉर्म्स शुड बी इंट्रोड्यूस्ड इन नॉर्थ फ्रंटियर प्रोविंस। देखें जी, नॉर्थ फ्रंटियर जो प्रोविंस है, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस, ये खैबर पख्तूनख्वा का पुराना नाम है। एंड बलोचिस्तान एज इन दी अदर प्रोविंस ऑफ इंडिया। देखें 1927 में आज हम बैठे हुए हैं पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा। तो ये बातें कायदे आज़म ने 1927 में की हुई थी। नंबर दूसरी डिमांड ये है कि जिस तरह इंडिया के दूसरे सूबों में इस्लाहात नाफज की गई हैं, रिफॉर्म्स की गई हैं, इसी तरह आप जो है वो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस, जिसे आजकल केपी की कहते हैं, खैबर पख्तूनख्वा कहते हैं, और बलूचिस्तान, इन दो सूबों के अंदर भी आप वही इस्लाहात नाफिज करेंगे जो इंडिया के बाकी प्रोविंसेस को मिली हुई हैं। तीसरी डिमांड कायदे आज़म ने की थी, उन्होंने कहा मुस्लिम शुड बी गिवन 1/3 रिप्रेजेंटेशन इन सेंट्रल लेजिस्लेशन। जो सेंट्रल कानून साजी है उसमें मुस्लिम लीग को 1/3 रिप्रेजेंटेशन, उनके 1/3 कैंडिडेट्स जो हैं, अगर 3 कैंडिडेट्स हैं तो एक जो है वो मुस्लिम लीग का होगा, अगर 9 कैंडिडेट्स हैं उसमें 3 जो है वो मुस्लिम लीग के होंगे। तो ये था जी दिल्ली प्रपोजल। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था मैं अपनी सबसे बड़ी डिमांड जो है वो सेपरेट इलेक्टोरेट वाली वो विदड्रा कर दूंगा अगर आपने मेरी ये 3 डिमांड्स मान ली कि हमें जो है वो सेंट्रल लेजिस्लेशन में तीसरा हिस्सा दें, केपी की और नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस और बलूचिस्तान में इस्लाहात लेके आएँ और सिंध को मुंबई से सेपरेट करके उन्हें सिंध को एक प्रोविंस का दर्जा दें। तो ये मेरी आज की वीडियो थी जी, क्वेश्चन नंबर 11 से लेकर क्वेश्चन नंबर 20 तक। अगर किसी कैंडिडेट्स को, किसी एस्पायरेंट को मुझे कोई इम्प्रूवमेंट चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में सजेशन दे सकता है। अगर आपको ये वीडियो मेरी अच्छी लगी है तो काइंडली इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। हर वो कैंडिडेट जो पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के जनरल पेपर की तैयारी कर रहा है, उसे किसी भी तरह की कोई क्वेश्चन जो है उसके माइंड में या कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, कोई गाइडेंस चाहिए, तो वो डिस्क्रिप्शन के अंदर मेरा व्हाट्सएप ग्रुप भी अवेलेबल है जॉब्स स्टेशन के नाम से, आप वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। कोई क्वेश्चन है तो आप जो है वो चैनल पे कमेंट करते, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया जी। बाकी कोई भी क्वेश्चन हो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो अगर जो वीडियो आपको अच्छी लगी तो आपने काइंडली अपने दोस्तों के साथ अपने ग्रुप्स में शेयर लाजमी करनी है, ताकि मैं आने वाले वक्त में जो बाकी भी 80 क्वेश्चंस रहती हैं मैं वो स्लोली जो है वो वीडियोस अपलोड करता रहूँगा, आपको मज़ीद डिटेल प्रोवाइड करता रहूँगा। थैंक यू जी, अल्लाह हाफिज़।